14 जून 2019 को मामले को सुनने के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का पहला इजलास हुआ और फिर अदालत उज़्मा में जस्टिस ईसा पर रेफरेंस के खिलाफ समातों में फैज़ाबाद धरना केस का कई मरतबा जिक्र किया गया। 14 जून से 27 जुलाई के दौरान जस्टिस काजी फायज ईसा को नोटिस भी जारी हुए और उनसे जवाब मांगा गया और फिर बाद 7 अगस्त 2019 को जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने खिलाफ सदारती रेफरेंस को ज़ाती तौर पर अदालत उज़्मा में चैलेंज कर दिया। 300 से ज़ायद सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि मेरे खिलाफ रेफरेंस बदनीयती पर मबनी है, लिहाजा अदालत से इस्तदा है कि मेरी दरख्वास्त पर फैसला आने तक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई रोकी जाए। और फिर 26 अगस्त को जस्टिस काजी फायज ईसा ने सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट में फुल कोर्ट तश्कील देने की दरख्वास्त भी जमा कराई। दौरान समाज जस्टिस काजी फायज ईसा के वकील मुनीर ए मलिक की जानिब से जजेस पर एतराज उठाते हुए कहा गया कि जिन जजेस ने चीफ जस्टिस बनना है उनकी दिलचस्पी है, इस बेंच के 2 जजेस मुमकिना चीफ जस्टिस बनने जा रहे हैं और उन 2 जजेस का बराह रास्त मुफाद है। इसके जवाब में बेंच में शामिल जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस जाजुल एहसन ने कहा कि हम पहले ही जहन बना चुके थे कि बेंच में नहीं बैठना, हमने जो हल्फ उठाया है तमाम हालात में इसका पास रखना होता है। हमारे साथी जज की जानिब से हमारे बारे में तहफ़्फ़ुज़ात अफसोसनाक हैं और बेंच एक बार फिर तहलील हो गया। नाज़रीन, 20 सितंबर 2019 को उस वक्त के चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने सदारती रेफरेंस के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समात के लिए नया 10 रुकनी फुल कोर्ट तश्कील दे दिया। सदारती रेफरेंस की समात के दौरान सूरत हाल उस वक्त एक ड्रामाई मोड़ इख्तियार कर गई कि जब उस वक्त के अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान ने अदालत उज़्मा के सामने एक ऐसा बयान दिया कि जिसे अदालती कार्रवाई से ना सिर्फ हज़्फ करना पड़ गया बल्कि इसकी रिपोर्टिंग पर भी पाबंदी आयद कर दी गई थी। जजेस की जासूसी से मुतल्लिक की गई इस बात के बाद अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान पर दबाव इस कदर बढ़ गया कि इमरान खान हुकूमत ने उनसे इस्तीफा ले लिया। अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर के बयान के बाद सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस इकट्ठे हो गए और ये वही वक्त था कि जब जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ज़ेरे समात था। उन्हें सोशल मीडिया पर कत्ल की धमकी दी जा रही थी। जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया सरीना ईसा ने इस्लामाबाद पुलिस को दरख्वास्त भी दी। एक शख्स मिर्जा इफ्तिखार ने कत्ल की धमकियां दी, वो वीडियो रिकॉर्डिंग थी जो सर्कुलेट हुई। आपकी अहलिया मिसेज ईसा FIR दर्ज कराने गई, FIR दर्ज नहीं होती थी। वफाकी हुकूमत ने वो मामला रेफर किया FIA को, जिसने उसमें से दहशतगर्दी की दफात मिन्हा करके उसको पीका के नीचे उस FIR को दर्ज किया। मिसेज ईसा ने 161 का ज़ाब्ता फौजदारी का बयान रिकॉर्ड कराया, कोई एक्शन नहीं हुआ वफाकी हुकूमत की तरफ से। माहिरीन के मुताबिक अटॉर्नी जनरल की तरफ से जजेस की जासूसी वाला बयान और फिर आगा इफ्तिखारुद्दीन की धमकी के बाद जजेस ने यह फैसला कर लिया था शायद कि जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ अब बराह रास्त कोई कार्रवाई नहीं होगी और फिर यही हुआ। 19 जून 2020 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस को कलअदम करार देते हुए उनकी दरख्वास्त मंजूर कर ली। अलबत्ता अदालत की जानिब से यह हुक्म जरूर दिया गया कि FBI 7 रोज में जस्टिस ईसा की अहलिया को नोटिस जारी करे और मामले को इल्तवा में ना डाले। अदालत के मुख्तसर फैसले में जस्टिस मकबूल बाकिर, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस याया अफरीदी ने इजाफी नोट लिखा, जहां तफसीली फैसले में सदारती रेफरेंस कलअदम करार देने की 11 वजूहात बयान की गई। वहीं उस वक्त के चीफ जस्टिस और जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अपने फैसले में FBI रिपोर्ट का हवाला देते हुए यह भी लिखा कि जस्टिस काजी फायज ईसा की अहलिया सरीना ईसा और जस्टिस काजी फायज का एक फॉरेन करेंसी जॉइंट अकाउंट था जो डिक्लेयर्ड नहीं था। जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सुने जाने वाले इस रेफरेंस और बाद में केस की नजरसानी दरख्वास्त के दौरान भी जजेस के दरमियान इंतहा की तल्ख कलामी हुई और इस तल्ख कलामी ने जस्टिस काजी फायज ईसा और जस्टिस मुनीब अख्तर के दरमियान इख्तलाफ की बुनियाद रखी। नाज़रीन, नजरसानी केस की समात के दौरान एक मौके पर जस्टिस मकबूल बाकिर ने वकील आमिर रहमान को ये दलाइल को मुख्तसर रखने की हदायत दी तो जस्टिस मुनीब अख्तर बोले, आप दलाइल जारी रखिए। जस्टिस मकबूल बाकिर ने कहा कि मेरी बात में मुदाखलत ना कीजिए। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि यहाँ कोई रेस तो लगी नहीं हुई, जिस पर जस्टिस मकबूल बाकिर ने कहा कि कोई किसी खास वजह से अगर ताखीर चाहता है तो अलग बात है। रेफरेंस कलअदम करार दिए जाने से लेकर जस्टिस उमर अता बंदयाल के चीफ जस्टिस के ओहदे से सुबकदोश होने तक जस्टिस काजी फायज ईसा के तकरीबन तमाम जजेस के साथ इख्तलाफात रहे। जस्टिस काजी फायज ईसा ने सिर्फ चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल को कमोबेश 8 खत लिखे, जिनमें उन्होंने कानून और इंसाफ और अदलिया की आज़ादी पर जोर दिया। लेकिन फिर 17 सितंबर 2023 को सब कुछ तब्दील हो गया, जिस वक्त चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने हल्फ उठाया। उस वक्त जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस की समात जारी थी और चीफ जस्टिस समेत दीगर जजेस इस बात पर मुत्तफिक थे कि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ रेफरेंस आगे बढ़ाया जा सकता है क्योंकि ऐसे सबूत रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। मगर जस्टिस मज़ाहिर नकवी का यह मानना था कि उन्हें निशाना बनाया जा रहा है और इसी खींचातानी में जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने इस्तीफा दे दिया। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी का इस्तीफा एक बहुत बड़ी खबर थी
جسٹس مظاہر نقوی نے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ایک خط بھی لکھا کہ جس میں انہوں نے وچ ہنٹنگ کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا کہ میرے خلاف فضول اور غیر سنجیدہ شکایات درج کی گئی ہیں. یہ شکایات عدلیہ کے خلاف بدنیتی پر مبنی ایک مہم کا حصہ ہیں. مگر جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے استعفے کے فقط 2 دن بعد اس وقت کے سینئر پیونی جج جسٹس اعجاز الاحسن نے بھی اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا. اور یوں یہ خدشہ پیدا ہو گیا کہ اب اعلیٰ عدلیہ آئینی بحران کی زد میں آ گئی ہے. مگر مزید استعفے نہیں آئے. البتہ یہ ضرور ہوا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سپریم کورٹ میں ڈیورنگ دس ٹائم مضبوط پوزیشن میں آ گئے. اور پھر وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کہ جس پر جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی سمیت 8 ججز نے سٹے آرڈر حکم امتناع دے رکھا تھا، اسے 12 اکتوبر 2023 کو چیف جسٹس کی سربراہی میں سماعت کرنے والی فل کورٹ نے ایکٹ کو منظور کر لیا. البتہ یہ اہم ہے کہ اس ایکٹ کی منظوری کے بعد از خود نوٹس اختیارات اور بینچوں کی تشکیل سے متعلق معاملات کو چیف جسٹس کی بجائے 3 رکنی کمیٹی کے حوالے کر دیا گیا. That was very much appreciated. اب ایک طرف چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جسٹس عمر عطا بندیال کے دور میں کیے گئے فیصلوں کو یک کے بعد دیگرے ختم کر رہے تھے، تو دوسری جانب ان پر یہ الزام بھی لگایا جاتا رہا کہ وہ تحریک انصاف سے متعلق کیسز سنتے وقت تحریک انصاف کو مکمل انصاف مہیا نہیں کر رہے. سب سے پہلا اقدام کہ جو انہوں نے بطور چیف جسٹس لیا، اسے تقریباً تمام لوگوں نے اپریشیٹ کیا، اور وہ فل کورٹ اجلاس کا بلانا تھا. ناظرین، اس کے بعد چیف جسٹس کا عہدہ سنبھالنے کے بعد 12 اکتوبر 2023 کو چیف جسٹس کی سربراہی میں سماعت کرنے والی فل کورٹ نے پی ڈی ایم حکومت کی جانب سے متعارف کروائے گئے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو منظور کر لیا. لیکن پھر گزشتہ ماہ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس متعارف کروائے جانے کے بعد چیف جسٹس کو وہ تمام پاورز واپس دے دی گئیں کہ جو ایکٹ میں واپس لی گئی تھیں. آرڈیننس کے بعد جسٹس منصور علی شاہ نے جسٹس منیب اختر کے بینچ سے ہٹائے جانے پر اور انہیں چارج شیٹ کرنے پر نہ صرف اعتراض کیا بلکہ 3 رکنی کمیٹی کا بائیکاٹ کر دیا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ وہی ہو رہا ہے کہ جو انہوں نے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ساتھ بطور سینئر پیونی جج کیا تھا. آپ کو یاد دلاتے چلیں کہ جب چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو معطل کیا تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کسی بینچ کا حصہ نہیں بنے بلکہ چیمبر ورک کرتے رہے فار اے ویری لانگ ٹائم. جسٹس منصور علی شاہ نے ججز کمیٹی میں بیٹھنے سے انکار کا حوالہ دیتے ہوئے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ان باتوں کی یاد دہانی بھی کرائی اور اپنے لکھے گئے خط میں یہ لکھا کہ کوئی وجہ بتائے بغیر جسٹس منیب اختر کو کمیٹی سے ہٹا دیا گیا. جسٹس منیب اختر کو کمیٹی سے ہٹانے کی وجوہات بھی نہیں بتائی گئی. اپنی مرضی کا ممبر کمیٹی میں شامل کر کے من مرضی کی گئی جو غیر جمہوری رویہ ہے اور ون مین شو ہے. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کا جواب بھی دیا اور بڑی سخت چارج شیٹ کی جسٹس منیب کو، مگر اس بات کا جواب نہیں دیا کہ فل کورٹ کیوں نہیں بلایا گیا. ناظرین، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے دور میں اگر سب سے زیادہ کسی بات پر زور دیا تو وہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی اور بالادستی تھی، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ملک کی تاریخ میں پہلی بار پارلیمنٹ سیشن سے نہ صرف خطاب کیا بلکہ آئین پاکستان کو اٹھا کر یہ ایوان بالادست بھی ہے اور سپریم بھی. اپنے اور اپنے ادارے کی طرف سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اس کتاب کے ساتھ کھڑے ہیں. اللہ کے سائے کے بعد اس کتاب کا سایہ ہمارے سر پہ. یہ کتاب پاکستان کی پہچان ہے. 17 ججوں کی عقل و دانش پر ایوان کی اجتماعی دانش کا پرچار کرنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے بعد جسٹس ریٹائرڈ سردار طارق مسعود کی سربراہی میں بینچ تشکیل دیا کہ جس نے 12 دسمبر 2023 کو سپریم کورٹ کے گزشتہ فیصلے کو معطل کرتے ہوئے 9 مئی کے سویلین ملزمان کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی اس شرط پر اجازت دے دی کہ ان مقدمات کے حتمی فیصلے جاری نہیں کیے جائیں گے. اگرچہ اس کیس کا فیصلہ ابھی تک نہیں ہوا ناظرین، مگر اس مقدمے نے تحریک انصاف اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت کے درمیان خلیج کو گہرا کر دیا، اور یہ خلیج اس وقت نفرت میں تبدیل ہوتی دکھائی دی جب 12 جنوری 2024 کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے 13 گھنٹوں کی سماعت کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کی اپیل منظور کرتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کو اس کے انتخابی نشان بلے سے اس بنا پہ محروم کر دیا کہ تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات کرانے کا کوئی ثبوت عدالت میں جمع نہیں کرا سکی. طویل سماعت کے دوران تحریک انصاف کو متعدد مواقع فراہم کیے گئے کہ وہ انٹرا پارٹی انتخابات کے حوالے سے کوئی ثبوت عدالت میں جمع کرا دے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکی، جس کے بعد مذکورہ فیصلہ سنا دیا گیا کہ جس کے بعد سپریم کورٹ اور خاص طور پر چیف جسٹس کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے شدید ترین تنقید کا سامنا کرنا پڑا جو آج تک جاری ہے and which shall inevitably always follow him. یہ وہ فیصلہ تھا کہ جس نے تحریک انصاف کو عملی طور پر انتخابی میدان میں سے باہر نکال کر دیا اور تمام تر حیت، کریڈیبلٹی اینڈ the nature
آف دا ویری الیکشنز جو ہوئے ان کے اوپر ایک سوالیہ نشان ڈال دیا، اور اس کے ٹکٹ ہولڈرز، پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز مختلف انتخابی نشانوں کے ساتھ میدان میں اترتے رہے۔